तमाम का तहे दिल से शुक्रगुजार है और बेहद ममनून मशकूर है कि आप हमारी दावत को शर्फ कबूलियत से नवाज कर हमारे और हमारे बच्चों की हौसला अफजाई फरमाई और महफिल को रौनक बख्शी। आपके तशरीफ़ आवरी हमारे लिए बाइस मसरत व शादमानी है। आपसे दरख्वास्त है कि संजीदगी का मुजाहरा करें और आखिर तक तशरीफ़ रख कर हमारा साथ दें। हज़रात व ख़वातीन, इख्तिसार के साथ मैं प्रोग्राम की तरतीब आपके सामने पेश करना मुनासिब समझता हूँ। सबसे पहले जिन बच्चों का नाम लिया जाएगा वक्तन फ़वक्तन आकर अपना प्रोग्राम पेश करेंगे, उसके बाद हमारी इनामी तकरीब होगी। तमाम हजरात से ख़वातीन को उजागर करना है, उनके अंदर वो सलाहियत पैदा करना मकसूद है कि वो बिला किसी झिझक के अपने दिली जज्बात का इजहार कर सके, इसलिए कि यही नस्ल मुस्तकबिल में कौम के मामार है, यही कौम का मुस्तकबिल है। इससे उम्मत के कायद रहनुमा पैदा होंगे। इसलिए ज़रूरी है कि उनके अंदर दीनी शौक़ पैदा किया जाए, उनकी इस तरह तरबियत की जाए जिसके बाद सबसे आला मामलात के उसूल कानून है, जिसकी तहजीब सबसे ज़्यादा खूबसूरत और बेमिसाल है, जिसके दिए हुए नज़रियात मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हमारी नस्लों के जहन में ये बात पेवस्त की जाए कि इल्हाद, लिबरलिज्म, फेमिनिज्म जैसे औरों के ईमान और अकाईद के मुहाफिज हो, वो जिस शोबे में जाए एक ऐसी नस्ल तैयार हो जिसकी तस्वीर शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने, मुफक्किर इस्लाम अबुल हसन अल हसनी अली नदवी का मशहूर कौल, एक वक्त की रोटी खा लीजिए लेकिन अपने बच्चों को बुनियादी दीनी तालीम से महरूम न रखे, वो ज़राए यही मकातिब व मदारिस है। मकातिब का क़याम दर हकीकत दीनी ऐमानी इलाके में मदरसे खदीजा के नाम से मशहूर है, जिसका 11वां सालाना इजलास आज मुनाकिद किया गया है। ये मकतब 11 सालों से खिदमत अंजाम दे रहा है और एक ऐसा निसाब तैयार किया गया है जो बच्चों के नफ्सियात के मुताबिक है। इस मकतब में कुरान के साथ वो तमाम बातें की सिखाने की कोशिश की गई है जिसके ज़रिए बच्चा दीन की ज़रूरी मालूमात हासिल करके उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर दोनों जहां में यानी दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल करे। हमारे मज़हब में कुरान करीम ऐसे ही पुरअज़मत और शान और शौकत वाली किताब है। कुरान करीम वो रोशन किताब है जो अंधेरी रात में हिदायत की शमा रोशन करती है। कुरान करीम उम्मत मुस्लिमा की रूह है, तड़पते दिल की फरियाद और सिसकती रूह का इलाज है, जिसके एक एक हर्फ में वो सदाकत और हक्कानियत है जो किसी दूसरे कलाम में नहीं है, जिसके मफ़हूम व मानी में फसाहत व बलागत का वो गहरा समंदर है, जिसके सामने चोटी के फुसहा वो उदबा सर तस्लीम खम करते हैं। तो आइए हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ इस मुक़द्दस कलाम पाक से करते हैं। इसकी सआदत को हासिल करने के लिए मदरसे हागा का एक तालिब इल्म मोहम्मद कैफ को इस मिसरे के साथ दावत देता हूँ कि कुरान करीम से आगाज़ हो महफिल का, इस नूर से पा जाए हम रास्ता मंजिल का। मोहम्मद कैफ स्टेज पर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. صحابہ کرام رضوانُاللہ تعالی علیہ اجمعین قابل عزت ہے، لیکن آج ہم ذلیل ہے، خوار ہے، دنیا میں مار کھائے جا رہے ہیں۔ اس کی ایک وجہ ہے کہ ہم نے قرآن کو پس پشت ڈال دیا ہے۔ بہرحال بارگاہ میں حمد پیش کرنے کے لیے مدرسہ ہاگا کی طالبہ زینب سید کو دعوت دیتا ہوں۔ کو ایسی روانی کس نے دی، کس نے چمکتا دن بخشا ہے، رات سہانی کس نے دی، ننھے منھے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی، وہ یکتا قدرت بھی یکتا یکتا ہے میرا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سوچو ذرا فرعون کے گھر میں موسیٰ کو پالا کس نے، غور کرو مچھلی کے شکم میں یونس کو رکھا کس نے، پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو پھول کیا کس نے، کس کے نام کے گن گاتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ جن کو آنا تھا وہ آ گئے، صرف قیامت باقی ہے، سورج کے شعلے کہتے ہیں حشر کی شدت باقی ہے، موت جسے کہتی ہے دنیا وہ بھی حقیقت باقی ہے، یارو اپنے دل سے نکالو اب تو خیال غیر اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سورہ رحمہ پڑھ کے کر لو اپنے دل کو نورانی، روشن روشن قلب و جگر ہو جگمگ جگمگ پیشانی، دل میں خدا کا نام بسا لو، بات کرو تم قرآنی، چمکا لو کردار کو اپنے، لوگ کہے ماشاء اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا
الہ الا اللہ۔ کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی، کس نے چمکتا دن بخشا ہے، رات سہانی کس نے دی۔ ننھے منھے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی، وہ یکتا قدرت بھی یکتا یکتا ہے میرا اللہ۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خون ٹپکا مکہ میں کبھی پتھر کھائے، طائف میں مقدس خون ٹپکا مکہ میں کبھی پتھر کھائے، بس ایک تڑپ تھی کیسی تڑپ کہ انسان ہدایت پا جائے، جس سے میری مراد امام المرسلین خاتم النبیین سرکار دو عالم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ لہذا اس ذات اقدس میں عقیدت و محبت کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے مدرسہ ہذا کی طالبہ عفا خان کو دعوت دیتا ہوں۔ عفا خان اسٹیج پر آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں عقیدت و محبت کا نذرانہ پیش کرے۔ عفا خان اسٹیج پر۔ حسن یوسف پہ ہرگز نہ مرتی، میرے پیارے نبی جیسا جلوہ حسن یوسف نے پایا نہیں ہے۔ رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے، اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے۔ سب سے پردہ ہے میرے خدا کا، اور محمد سے پردہ نہیں ہے۔ آپ کے جیسا اب تک جہاں میں مصطفیٰ کوئی آیا نہیں ہے۔ آپ کے جیسا اب تک جہاں میں مصطفیٰ کوئی آیا نہیں ہے۔ آئے بھی کیسے جب کہ خدا نے کوئی دوجا بنایا نہیں ہے۔ رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے، اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے۔ سب سے پردہ ہے میرے خدا کا، اور محمد سے پردہ نہیں ہے۔ اب کہیں دل نہیں لگ رہا ہے، طیبہ جانے کو دل رو رہا ہے۔ اب کہیں دل نہیں لگ رہا ہے، طیبہ جانے کو دل رو رہا ہے۔ موت آئے مدینے میں امجد، اور کوئی تمنا نہیں ہے۔ رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے، اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے۔ سب سے پردہ ہے میرے خدا کا، اور محمد سے پردہ نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے نصاب میں پڑھائے جانے والا ایک سبجیکٹ درس قرآن کے نام سے ہے، جس کی ایک جھلک پیش کرنے کے لیے مدرسے کے دو طلبہ عزیزم عزیر شیخ اور عزیزم عبدالوہاب شیخ کو دعوت دیتا ہوں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
عبد الوہاب بھائی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جادو اور شر کی حفاظت کے لیے ہمیں کیا عمل بتایا؟ زیر بھائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جادو اور شر سے حفاظت کے لیے بہت سے عمل بتایا ہے، لیکن میں آپ کو ایک قرآنی عمل بتاؤں گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بیماری پیش آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دونوں صورتیں یعنی معوذتین پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر لیتے اور اپنے ہاتھوں کو اپنے بدن پر پھیر لیتے، اور جب مرض وفات میں تکلیف بڑھ جاتی تو میں یہ دونوں صورتیں پڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر دم کر دیتی اور برکت کے حصول کے لیے آپ کے ہاتھ کو آپ کے بدن پر پھیر دیتی۔ حضرت عبداللہ بن خبیب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہو، میں نے عرض کیا کیا کہوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح و شام سورہ اخلاص اور معوذتین 3 مرتبہ پڑھ لیا کرو، تم ہر چیز کے شر سے محفوظ رہو گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ ہر رات جب آرام فرمانے اپنے بستر پر تشریف لے جاتے تو اپنی دونوں ہتھیلیوں کو ملاتے اور سورہ اخلاص اور معوذتین پڑھ کر اپنے ہتھیلیوں پر پھونک مارتے اور اپنے ہتھیلیوں جہاں تک ہو سکتا اپنے جسم پر ہاتھ پھیرتے، سر، چہرہ اور جسم کے اگلے سے شروع کرتے۔ یہ عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دفعہ کرتے۔ اچھا، معوذتین کس کو کہتے ہیں؟ سورہ فلق اور سورہ ناس کو معوذتین کہتے ہیں۔ اس کا شان نزول کیا ہے؟ سورہ فلق اور سورہ ناس یہ دونوں صورتیں ایک ساتھ ایک ہی واقعہ میں نازل ہوئی ہے۔ احادیث میں وہ واقعہ اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ لبید بن اسد جو کہ ایک یہودی تھا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر دیا اور اس جادو کی چیز کو کھجور کے پھل کے غلاف میں رکھ کر ایک کنویں میں پتھر کے نیچے دفن کر دیا۔ اس جادو کے اثر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں کاموں میں یہ محسوس ہوتا کہ میں یہ کام کر چکا ہوں، حالانکہ آپ نے وہ کام کیا ہوا نہ ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیماری میں تقریباً 6 مہینہ مبتلا رہے، پر کسی کو پتہ نہ چلا کہ اصل بیماری کیا ہے۔ ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا، اے عائشہ، مجھے اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا ہے کہ میری بیماری کیا ہے، اور فرمایا خواب میں 2 شخص ہے، ایک میرے سرہانے اور ایک میرے پیر کے پاس بیٹھ گیا۔ پہلے شخص نے دوسرے شخص سے پوچھا ان کو کیا تکلیف ہے؟ تو دوسرے شخص نے کہا ان پر کسی نے جادو کیا ہے۔ تو پہلے شخص نے پوچھا ان پر کس نے جادو کیا ہے؟ تو دوسرے شخص نے کہا لبید بن اسد نے، جو کہ ایک یہودی ہے۔ تو پہلے شخص نے پوچھا کس چیز پر جادو کیا ہے؟ کہ دوسرے شخص نے کہا ایک کنگھی اور اس کے کچھ دندانوں میں جادو کیا ہے۔ تو پہلے شخص نے پوچھا وہ کہاں پر ہے؟ تو دوسرے شخص نے کہا کھجور کے پھل کے غلاف میں، جس میں کھجور کا پھل پیدا ہوتا ہے، اسے زروان نامی کنویں میں پتھر کے نیچے دفن کر دیا ہے۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، اے عائشہ، مجھے میرے اللہ نے بتلا دیا ہے کہ میری بیماری کیا ہے۔ اور حضرت علی، حضرت زبیر اور حضرت عمار بن یاسر کو بھیجا۔ انہوں نے جا کے اس کنویں کا پانی نکالا اور اس پتھر کو اٹھایا، اس کے نیچے سے کنگھی اور اس کے کچھ دندانے نکلے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک تاک کی تار پر 11 گرہ بندھے ہوئی تھی اور ہر ایک گرہ پر ایک ایک سوئی لگی ہوئی تھی۔ اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں صورتیں یعنی معوذتین نازل فرمائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک گرہ کھولتے اور ایک ایک آیت پڑھتے، یہاں تک کہ سارے گرہ کھل گئے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کلمات پڑھ کر دم کر دیے، بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من کل حاسد وعین اللہ یشفیک۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے فرمایا یا رسول اللہ، کیا ہم اس خبیث کو قتل نہ کر دیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے میرے اللہ نے شفا دے دی ہے اور میں یہ نہیں پسند کرتا کہ میں کسی کے لیے تکلیف کا سبب بنوں۔ جزاک اللہ خیرا۔ اچھا، میں آپ کو ایک ایک آیت پڑھ کر سناتا ہوں، کیا آپ مجھے اس کا مختصر تفسیر اور ترجمہ بتا سکتے ہیں؟ جی بالکل، بسم اللہ کہیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق، آپ کہیے میں پناہ مانگتا ہوں صبح کے مالک کی، من شر ما خلق، ہر اس چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی، ومن شر غاسق اذا وقب، اندھیری رات کی برائی سے جب وہ آئے، ومن شر النفاثات في العقد، گروہ میں پھونکنے والیوں کی برائی سے، ومن شر حاسد اذا حسد، حسد کرنے والوں کی برائی سے جب وہ حسد کرے۔ سورہ فلق میں ان 4 چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی گئی ہے۔ نمبر 1، دنیا میں انسانوں پر آنے والے تمام شرور و آفت سے اللہ کی پناہ مانگی گئی ہے۔ نمبر 2، اندھیری رات کی برائی سے جو کہ خوفناک ہوتی ہے۔
اور اس کے علاوہ رات ہی کے وقت شیطان، جنات، نقصان پہنچانے والے جانور، ڈاکو، چور وغیرہ کا حملے کا ڈر رہتا ہے، اس لیے خاص طور پر اندھیری رات کی برائی سے پناہ مانگی گئی ہے۔ نمبر 3، جادو کرنے والے عام طور پر ڈورے وغیرہ میں گرہ لگا کر جادو کے کلمات پڑھتے ہیں۔ چونکہ جادو کرنے والے مرد اور عورت دونوں ہوتے ہیں، لیکن عورتیں اس میں زیادہ مبتلا رہتی ہے، اس لیے گروہ میں پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے پناہ مانگی گئی ہے۔ نمبر 4، حسد کرنے والوں کی برائی سے پناہ مانگی گئی ہے۔ حسد کسے کہتے ہیں؟ کسی کی نعمت اور آوت کو دیکھ کر جلنا اور یہ چاہنا کہ اس کے پاس سے جاتی رہے، چاہے اسے ملے یا نہ ملے۔ حسد کرنا حرام اور گناہ کبیرہ ہے۔ حسد ایک ایسی چیز ہے جو حاسد کو کبھی چین سے بیٹھنے نہیں دے سکتی، اور حاسد ہمیشہ نقصان اور تکلیف پہنچانے کی فکر کوشش میں لگا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام شرور و آفت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ الناس آپ کہیے میں مانگتا ہوں انسانوں کے پروردگار کی، ملک الناس انسانوں کے بادشاہ کی، الہ الناس انسانوں کے معبود کی، من شر الوسواس الخناس وسوسے ڈالنے والے اور پیچھے ہٹ جانے والوں کی برائی سے، الذي يوسوس في صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، من الجنة والناس چاہے وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے۔ سورہ ناس میں ان تمام قسم کے شیطانی اور انسانی وسوسوں سے پناہ مانگی گئی ہے جس کی وجہ سے آدمی گناہ میں مبتلا ہو کر اپنی آخرت کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ شیطان انسانوں کے دلوں میں برابر وسوسے ڈالتا رہتا ہے۔ انسانوں میں بھی کبھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ایسی بات یا اشارے کرتے ہیں جس سے دوسرے انسان کے دل میں طرح طرح کے برے خیالات یا گناہ کرنے کے جذبات پیدا ہوتے ہیں۔ وسوسوں سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی اللہ کی پناہ میں آ جائے۔ اللہ کی پناہ میں آنے کے بعد انسان کو کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اللہ تعالیٰ تمام وسوسوں اور گناہوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ آپ کے جوابوں سے میرے دل کو سکون ملا۔ انشاءاللہ ہم آج سے عہد کرتے ہیں روزانہ ان پر پابندی سے عمل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، لیکن ہمارے اعمال اس محبت کے دعووں کے خلاف ہے۔ آپ کہیں چلے جاوے سنت نبی سجا کر ہمیشہ یہ خوف لگا رہتا ہے کہ کوئی تانا نہ دے، کوئی تشنیع نہ کر دے، کوئی ملامت نہ کر لے۔ اس وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سجا کر آپ کسی محفل میں تشریف لے جاوے اور تانے کا خوف ہو یا کوئی تانا دے دے کہ ایک عاشق رسول کا یہ جواب ہونا چاہیے کہ میں اللہ کے نبی سے محبت کیوں نہ کروں، میں اللہ کے نبی سے محبت کیوں نہ کروں۔ بس اسی موضوع پر تقریر پیش کرنے کے لیے میں کھرت کو اسٹیج پر دعوت دیتا ہوں کہ آ کر اپنی تقریر پیش کرے۔ ہمارا تو دعویٰ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر موسیٰ علیہ السلام تک، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک تمام نبیوں کو جو کمالات دیے گئے تھے وہ سارے کمالات اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اندر جمع کر دیے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا جوش تبلیغ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعوت توحید، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جذب قربانی، حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جلال، حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر، حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز، اس جیسے بہت سی کمالات اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اندر جمع کر دیے تھے۔ آپ کی کچھ اخلاقیات کی یہ حالت تھی کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں 10 برس تک نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہا، لیکن آپ نے مجھے کبھی اف نہیں کہا اور نہ کبھی یہ فرمایا کہ اے انس تو نے کام کیوں نہیں کیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بہادری کا یہ عالم تھا کہ جنگ حنین میں مشرکین کا سخت حملہ ہوا، تب لا کر مسلمان ادھر ادھر بکھر گئے تھے۔ تب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی سواری پر سوار ہو کر دشمنوں کو للکارتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے لوگوں میں ایک سچا نبی ہوں اور میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صبر کی انتہا تھی کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ گھر میں بعض دفعہ ایک ہفتے تک چولہا نہیں چلتا تھا، پانی اور کھجور سے گزرا ہوتا تھا، لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صبر کے ساتھ خدا کا شکر ادا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے افضل اور گزر کی انتہا تھی کہ فتح مکہ کے موقع پر اپنے خون کے پیسوں کو، جنہوں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تپتی ہوئی ریت پر لٹا کر سینے پر پتھر رکھ کر تڑپایا تھا، جنہوں نے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطرناک کے ذریعے شہید کیا تھا، جنہوں نے آپ کے جو حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا، کان ناک کاٹ کے گلے کا ہار بنایا تھا،
जिन्होंने आप पे नमाज में गंदगी डाली थी, जिन्होंने आपको ताइफ की गलियों में घसीटा था, जिन्होंने आपके रास्ते में कांटे बिछाए थे, जिन्होंने आपको नऊज़ु बिल्लाह पागल दीवाना कहा था, आज आपने उन्हें ये कहकर माफ कर दिया कि ए लोगों, ए कौम कुरैश, जाओ, आज तुम्हें कोई सजा नहीं मिलेगी और अब मैं तुम्हारे साथ वही मुआमला करूंगा जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के साथ किया था। जाओ, आज तुम सब मामूर हो। और आपने उन लोगों को मोहब्बत और शफ़क़त का ऐसा गुलदस्ता पेश किया कि जिसकी इस तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। आपको मोहब्बत और शफ़क़त का यह आलम था कि इंसान तो इंसान, हैवानों पर भी आप शफ़क़त फरमाते थे। आपकी शफ़क़त का नतीजा था कि एक हिरनी आपके पास शिकायत लग रही थी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सच्चाई का यह आलम था कि दोस्त तो दोस्त, दुश्मन ने भी आपके सच्चे होने का इकरार किया। हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अब तक मुसलमान नहीं हुए थे, अल्लाह के नबी के बाद बड़े दुश्मन थे। एक बार हिरकल ने पूछा कि ए मोहम्मद, नबूवत से पहले तुमने कभी झूठ बोला है? हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सच्ची गवाही दी कि आपने कभी झूठ नहीं बोला। बहुत हज़रात, अब आप इस चीज़ का खुद फैसला करें कि इस ज़ात के अंदर ऐसे कमालात, ऐसे औसाफ, ऐसे अखलाक जमा हो, उस ज़ात से मोहब्बत क्यों ना करें? दुनिया वाले किसी की उसने जबान पर नाश करते हैं, दुनिया वाले किसी एक खिदमत खल्क़ पर नाश करते हैं, दुनिया वाले किसी बहादुरी पर नाश करते हैं, तो हम उस पैगंबर से दिल क्यों लगाएं जिस पैगंबर के अंदर ऐसे कमालात, ऐसे औसाफ, ऐसे अला वजहिल कमाल पाए जाते हैं? उस ज़ात ने किसी को सिद्दीक बनाया, उस ज़ात ने किसी को सिद्दीक़ा बनाया, उस ज़ात ने किसी को ताहीरा बनाया, उस ज़ात ने किसी को शेर खुदा बनाया। मैं आपसे मासूमाना सवाल करती हूँ, क्या उस पैगंबर का हक नहीं कि उससे दिल लगाया जाए, उसके बताए हुए शेर पर अमल किया जाए? वो पैगंबर जो मक्का मदीना में, बदर और उहद में अभी उम्मत की मग़फ़िरत में डूबे रहते थे, जो रो रो कर अल्लाह से मग़फ़िरत की दुआएं करते थे, जो अल्लाह से जन्नत के फैसले कराते थे, नमाज पढ़ने खड़े होते तो पैर में वरम आ जाता, ए अल्लाह मेरी उम्मत को माफ़ फरमा, ए अल्लाह मेरी उम्मत को माफ़ कर दे। जब कुर्बानी का वक्त आता तो 2 महीने जमा करते, ए अल्लाह एक मेरी तरफ से और एक मेरी उम्मत की तरफ से। दिन में भी मेहनत की, रात नहीं मेहनत की, एक एक दरवाजे पर गए, भूख की शिद्दत से पेट पर पत्थर बांध ली। लेकिन अफसोस, आज हमें उस नबी की शक्ल पसंद नहीं, आज हमें उस नबी का अंदाज पसंद नहीं, आज हमें उन यहूदियों की तहजीब पसंद है जिन्होंने मुसलमान माँ बहनों की इज्जत ढूंढ रहे हैं। आज हमें उन यहूदियों की तहजीब पसंद है जिन्होंने छोटी छोटी बच्चियों को अपने हवस का शिकार बनाया। आज हमें यहूदियों की शक्ल पसंद है जिन्होंने मस्जिद अल अक्सा को वीरान करने की कोशिश की। हजरात, हमारे ऊपर फर्ज है कि हम उस नबी की लाई हुई शरीयत पर अमल करें, उसके बताए हुए रास्ते पर चलें, उसकी बताए हुए शरीयत को आम बनाएं। यही हकीकी मोहब्बत है और यही इश्क रसूल है। आखिर में अपनी तकरीर इस दुआ से ख़त्म करती हूँ कि ए अल्लाह उस नबी के मोहब्बत जीने की और उसके खातिर मरने की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खिरद ने कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह तो क्या हासिल? खिरद ने कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह तो क्या हासिल? दिल और निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ नहीं। मोहतरम हजरात व ख़वातीन, एक मुद्दत से हमारे नौजवानों के जहन मगरबी तहजीब, वेस्टर्न कल्चर, वेस्टर्न आइडियोलॉजी से मुतासिर है, जो रूहानियत और इफादत से बिल्कुल खाली है, जिनके तरीक़ों में इंसानियत के लिए न खैर है न कोई फ़ायदा। मांगते फिरते हैं अग्यार से मिट्टी के चिराग, मांगते फिरते हैं अग्यार से मिट्टी के चिराग। इस मादियत के दौर में मादा परस्त ज़हनों में बार बार ये सवाल जन्म लेता है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने से दुनियावी एतबार से क्या फ़ायदा? सुन्नत नबी पर अमल करने की नीयत ये होनी चाहिए कि मैं इस पर इसलिए अमल कर रहा हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। उसका मकसद ये होना चाहिए कि इस पर अमल करने में अल्लाह तबार व तआला की खुशनुदी और अल्लाह तबार व तआला की रजामंदी हासिल होगी। बाकी फ़ायदे अल्लाह तबार व तआला की तरफ से खुद बखुद हासिल हो जाएगी। लिहाजा मैं मदरसे के 3 तलबा अबीब शेख, रैयान शेख और ज़िमरान सैयद को दावत देता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाकर सुन्नत नबी जदीद साइंस के मौजू पर मुकालमा पेश करें। तफसील से बात करते हैं। मैं सुन्नतें बताऊंगा, अबीब तुम उसकी साइंसी वजह बताना और ज़िमरान तुम उसे नोट करना। सबसे पहले हम पानी पीने की सुन्नत को ले लेते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पानी को बैठकर पियो, 3 सांस में पियो और बर्तन में सांस न छोड़ो। इसके पीछे कमाल की साइंस है। जब हम बैठकर पानी पीते हैं तो हमारे गुर्दे यानी किडनी पानी को अच्छी तरीके से फिल्टर करते हैं, जिससे हमारे खून में जहरीले मादे जमा नहीं होते।
اس کے مقابل کھڑے ہو کر پانی پینے سے ماہرین صحت کے قول کے مطابق ہمارے جسم میں موجود مائعات یعنی فلوئڈز کا توازن بگڑ جاتا ہے، جو وقت گزرنے کے ساتھ جوڑوں میں درد، گاٹھیا یعنی آرتھرائٹس اور اپینڈکس جیسی بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے پیٹ بڑھ جاتا ہے، توند نکل آتی ہے جو خود ایک بڑی بیماری ہے۔ اللہ اکبر، یہ تو سمجھ میں آ گیا، لیکن 3 سانس میں پانی پینے کا کیا فائدہ ہے؟ جب ہم ایک ہی سانس میں گٹ گٹ کر کے پانی پیتے ہیں تو ہمارے ہوا کی نالی اور خوراک یعنی فوڈ پائپ کی نالی کا توازن بگڑ جاتا ہے۔ 3 سانس میں پانی پینے سے ہمارے آکسیجن کی سطح برقرار رہتی ہے اور دل پر اچانک دباؤ نہیں پڑتا۔ ٹھہر ٹھہر کر پانی پینے سے ہمارے گرم ترین معدے یعنی اسٹمک پر بار بار ٹھنڈک پڑتی ہے، چنانچہ پہلی دفعہ جو کسر رہ جاتی ہے وہ دوسری دفعہ پوری ہو جاتی ہے اور دوسری دفعہ کی کسر تیسری دفعہ پوری ہو جاتی ہے۔ یہ طریقہ معدے کی سلامتی کے لیے فائدہ مند ہے۔ اور دوسری سنت ہے دائیں کروٹ سونا، جسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پسند فرماتے تھے۔ میڈیکل سائنس کے مطابق اگر ہم دائیں کروٹ سوتے ہیں تو ہمارے دل پر بوجھ نہیں پڑتا، کیونکہ دل بائیں طرف ہوتا ہے۔ اس سے معدے کے تیزاب یعنی ایسڈ بھی اپنی جگہ رہتے ہیں اور ہاضمہ یعنی ڈائجیشن بھی بہتر ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یعنی جدید سائنس کے مطابق ہمارا دل بائیں جانب ہونے کی وجہ سے اگر ہم بائیں کروٹ سوتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ گہری نیند آتی ہے، حتیٰ کہ آدمی اپنے آپ سے بھی بالکل بے خبر ہو جاتا ہے اور ہلکی آہٹ پر آنکھ نہیں کھلتی، اور اگر ہم دائیں کروٹ سوتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ گہری نیند نہیں آتی، جس سے اللہ نہ کرے اگر کوئی ضرورت پیش آ جائے تو وہ جلد بیدار ہو کر اس ضرورت کو پوری کر سکتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یعنی سکون کی نیند بھی سنت کے بغیر ممکن نہیں۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ کھانے کے سلسلے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھاتے اور پیٹ کے 3 حصے کرتے، پہلا حصہ کھانے کا، دوسرا حصہ پانی کا اور تیسرا حصہ ہوا یعنی سانس کا۔ جدید سائنس کے مطابق معدہ ایک لچکدار تھیلی ہے جس کی ایک متعین حد ہے۔ معدہ کھانے کو ہضم کرنے کے لیے پیستا ہے، اگر معدے کو مکمل بھر دیا جائے تو اسے پیسنے کی جگہ نہیں ملتی اور کھانا مکمل نہیں ٹوٹتا اور غذائیت جذب نہیں ہوتی۔ دوسرا حصہ پانی، یہ خوراک کو نرم کرنے میں خوب مدد دیتا ہے، اس سے کھانا چھوٹی آنت میں آسانی سے چلا جاتا ہے۔ پانی ہاضمے کے فضلے یعنی پاخانہ کو آگے دھکیلنے میں مدد دیتا ہے۔ تیسرا حصہ پانی، یہ جدید سائنس کے نقطہ نظر سے بہت ہی حیران کرنے والا اور اہم ہے۔ ہمارا معدہ پھیپھڑوں کے نیچے واقع ایک پردہ یعنی ڈائفرام کے قریب ہوتا ہے۔ جب معدہ بھر جاتا ہے تو یہ اوپر کی طرف دباؤ ڈالتا ہے، جس سے پھیپھڑوں کو پھیلنے کی جگہ نہیں ملتی اور انسان کو سانس لینے میں تکلیف اور بھاری پن محسوس ہوتا ہے۔ جاپانیز سائنٹسٹ یوشینوری اوسومی نے تو آرڈر فزکس پر نوبل پرائز جیتا ہے، جس کی وجہ یہ بتائی کہ جب انسان بھوکا رہتا ہے تو اس کے جسم میں موجود انٹرنل سیلز خود ہی کینسر پیدا کرنے والے گندے خلیوں کو کھانا شروع کر دیتا ہے۔ یہ وہی حکمت ہے جو روزہ رکھنے اور کم کھانے میں چھپی ہوئی ہے۔ یہ تو حیرت انگیز بات ہے، یعنی ہمارے سنت یعنی ثواب کے اپنانے میں ہی ہمارے صحت کا علاج چھپا ہوا ہے۔ مسواک پر بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زور دیا۔ مسواک منہ کی پاکیزگی اور اللہ کو راضی کرنے کا ایک ذریعہ ہے، اور دوسری حدیث میں فرماتے ہیں اگر مجھے اپنی امت پر بوجھ بننے کا اندیشہ نہ ہوتا تو میں ہر نماز کے وقت مسواک کرنے کا حکم دیتا۔ مسواک میں ایسی قدرتی کیمیکلز سلیکا اور فلورائڈ ہوتے ہیں جو ہمارے مسوڑوں کو مضبوط رکھنے، دانتوں کو کیڑا لگنے، پیلا ہونے اور مسوڑوں کو زخم پڑنے سے بچنے میں مدد دیتا ہے۔ جدید ٹوتھ پیسٹ تو اب ہے، لیکن مسواک کا کوئی نام اور بدل نہیں، یہاں تک کہ وضو میں ناک میں پانی ڈالنا بھی نتھڑوں میں موجود جراثیم کو ختم کرتا ہے۔ جدید نیورولوجی کے جدید لیبوریٹری سے معلوم ہوا کہ مسواک میں، خصوصاً پیلو کے مسواک میں 19 سے زیادہ ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو ہمارے دانتوں کے صحت کے لیے ضروری ہیں۔ جدید نیورولوجی کے ماہرین کا ماننا ہے کہ مسواک کے ریشوں سے ہمارے دانتوں میں ہونے والی رگڑ سے اسپیسیفک نروز متحرک یعنی ایکٹیو ہو جاتے ہیں، جس سے یادداشت میں بہتری آتی ہے، دماغی تناؤ اور سر درد کم ہوتا ہے۔ آنکھوں کی بینائی پر بھی اس کے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ دوستو، واقعی میں آج مجھے سمجھ آیا کہ اسلام صرف ایک مذہب ہی نہیں بلکہ ایک مکمل لائف سٹائل بھی ہے۔ سنت پر عمل کر کے ہم نہ صرف آخرت کو سنوار سکتے ہیں بلکہ ایک صحت مند زندگی بھی جی سکتے ہیں۔ بالکل، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو سنتوں کی اتباع کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔ مکالمے کی شکل میں اسلامی معلومات پیش کر کے
हमारे मालूमात में इजाफा फरमाएं। फरहान सुफियान स्टेज पर। आप खैरियत से हैं सुफियान भाई? अल्हम्दुलिल्लाह मैं आफियत से हूँ। आपका कहाँ का इरादा है? मैं खलीदा मदरसा जा रहा हूँ। अच्छा सुनिए ना सुफियान भाई, क्या आपके मदरसे में नूरानी कायदा और कुरान के अलावा कोई दूसरा सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मकतब में दीनियत का निसाब है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें कुरान कायदा के अलावा हिफ्ज़ सूरा, हिफ्ज़ हदीस, अक़ायद व मसाइल, इस्लामी मालूमात, सीरत और उर्दू पढ़ाए जाते हैं। अच्छा माशाअल्लाह। मैं आपसे इस्लामी मालूमात के मुतालिक कुछ सवाल करना चाहता हूँ। क्या आप मुझे इत्मीनान बख्श जवाब देंगे? जी इंशाअल्लाह। आप मुझसे सवाल कीजिए और मैं आपके सवालों का इत्मीनान बख्श जवाब देने की कोशिश करूँगा। इस्लाम की बुनियाद कितनी चीज़ों पर है? इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। कलिमा, नमाज, ज़कात, हज और रोज़ा। अहले बैत किसे कहते हैं? अहले बैत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों को कहते हैं। किस नबी को मछली ने निगल लिया था? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली ने निगल लिया था। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक कितनी थी? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 63 साल थी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत कब मिली? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत 40 साल की उम्र में मिली। अरब के लोग हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहते थे? अरब के लोग हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक यानी सच्चा और अमीन यानी अमानतदार कहते थे। सबसे पहले किस साहबी ने अज़ान दी? सबसे पहले हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु ने अज़ान दी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश कहाँ हुई? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश फ़िरौन के महल में हुई। फ़िरौन कौन था? फ़िरौन मिस्र का नाफरमान बादशाह था। सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम में सबसे बड़ा मर्तबा किस सहाबी का है? सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम में सबसे बड़ा मर्तबा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का इंतकाल कब हुआ? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का इंतकाल आपकी पैदाइश से पहले हुआ। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली आयत कहाँ नाज़िल हुई? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली आयत गारी हीरा में नाज़िल हुई। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारी हीरा में क्या करते थे? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारी हीरा में अल्लाह की इबादत करते थे। कुरान करीम में कितने सूरतें हैं? कुरान करीम में 114 सूरतें हैं। तौहीद का क्या मतलब है? तौहीद का मतलब अल्लाह को एक मानना है। रिसालत का क्या मतलब है? रिसालत का मतलब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानना है। किस नबी ने माँ की गोद में बात की? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने माँ की गोद में बात की। मुफस्सिर कुरान किस सहाबी को कहा जाता है? मुफस्सिर कुरान हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा जाता है। अल्लाह रसूल का शेर किस सहाबी को कहा जाता है? अल्लाह रसूल का शेर हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा जाता है। आखिरत किसको कहते हैं? मरने के बाद जो जिंदगी शुरू होती है उसे आखिरत कहते हैं। माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमजा सिद्दीकी को दावत देता हूँ कि हमजा सिद्दीकी स्टेज पर तशरीफ लाए। अकीमुस्सलात यानी नमाज कायम करो। अकीमुस्सलात यानी नमाज कायम करो, क्योंकि मेरा अल्लाह, मेरा मालिक, मेरा खालिक रहीम अजीज और मेहरबान है। जी हाँ हाजिर महफिल, अल्लाह ताला ने अपने बंदों को बार बार एक ही बात कही कि ए बंदे कहीं इस फरीज़े से गाफिल ना हो जाना, क्योंकि नमाज और मुसलमान लाजिम और मलजूम है। नमाज के बगैर ना ही तो ईमान का तसव्वुर है, नमाज के बगैर ना ही तो ईमान का तसव्वुर है और ना इस्लाम का। हजरत अल्लाह की रजा का सबक नमाज, ईमान का जुज़ नमाज और अंबिया अलैहिस्सलाम का सुन्नत नमाज और फरिश्तों का महबूब अमल नमाज। गर्ज यह है कि नमाज मोमिन का मेराज है, दीन का सुतून है और चेहरे का नूर है। बेशक नमाज ही कब्र में चिराग है, मुनकर नकीर का सवालात का जवाब है। तो फिर तुम नमाज कायम करो, बेशक नमाज ही मुनकर नकीर के सवालात का जवाब है। सजदा इश्क होता है तो इबादत का मजा आता है,
सजदा इश्क होता है तो इबादत का मजा आता है, खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है। ऐ मेरे रब मेरी दुआ है कि हम सबको सजदा रुजू करने वालों में शामिल फरमा दे, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इस अजीम मौजू यानी पर्दा और इस्लाम में औरत का मकाम को बयान करने के लिए मैं निहायत ही मोहब्बत और खुलूस के साथ तकवीन बिनते मुनीर शेख को इस शायर के साथ दावत देता हूँ कि हया से हुस्न बढ़ता है, हिजाब से वक़ार मिलता है। हया से हुस्न बढ़ता है, हिजाब से वक़ार मिलता है। जिसे पर्दा नसीब हो जाए उसे परवरदिगार मिलता है। इस पर स्टेज पर दावत देता हूँ, वह आए और इस हसास मौजू पर अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। मोहतरम हजरात, मेरी आज की तकरीर का मौजू पर्दा और इस्लाम में औरत का मकाम है। पर्दा इस्लामी तहजीब का शिआर है, हमारी गैरत ईमानी का तकाजा है। आप जानते हैं हमारा ताल्लुक इस्लाम से है। हमारे लिए सबसे बड़ी दलील अल्लाह ताला और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। जब अल्लाह ताला और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद के साथ पर्दे का हुक्म दिया तो अब सारी दुनिया पर्दे की मुखालिफत पर जमा हो जाए। नाम निहाद मुफक्किरीन उसे तरक्की राह में रुकावट समझे, उसे औरतों पर जुल्म का नाम दे। हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, हम सबको नाराज कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज नहीं कर सकते। आइए हम जायजा लेते हैं कि औरत ने औरतों को किस तरह से देखा है और इस्लाम में औरतों को किस तरह से देखा है। इस्लाम से पहले की दुनिया का जायजा लेते हैं तो नजर आता है कि औरतों को जानवरों से बदतर समझा जाता था। अगर किसी के यहाँ बच्ची पैदा हो जाए तो उसके पूरे चेहरे पर नहूसत और बदबख्ती छा जाती है, पूरा घर जहन्नम बन जाता है। शर्म के मारे इसलिए बाहर नहीं निकलते क्योंकि लोग एक लड़की का बाप है, उस वक्त तक चैन से ना बैठते जब तक उस बच्ची को जिंदा दफन ना कर देते। किसी मजहब में औरतों का फरमा बरदारी का ये मेयार था कि अगर उसका शौहर मर जाए तो उसे लाश के साथ जिंदा जला दिया जाए। ईसाई दुनिया का भी ये नजरिया था कि औरतें गुनाहों की माँ और बुराई की जड़ है। औरतें होना है इसको शर्मनाक होने के लिए काफी है, उसे अपनी खूबसूरती पर शर्माना चाहिए क्योंकि वो शैतान के सबसे बड़े हथियार हैं जो अपने आप को सबसे ज्यादा मुहज्जब समझते हैं और इस्लाम पर एतराज करते हैं और औरतों के हुकूक के खोखले नारे लगाते हैं। आज उनके कार्य का तुती गवाही तफसीम पाई दे रही है। मोहतरम हजरात, जब औरतों को शैतानों की बेटी और नाजायज समझा जा रहा था, औरतों को जानवरों का मकाम दिया जा रहा था, औरतों के बारे में तस्वुर किया जा रहा था कि औरतें गुनाहों और बदबख्ती की अलामत है, ऐसे वक्त पर इस्लाम और जन्नत तहत अक़दामुल उम्महात यानी माँ के कदमों के नीचे जन्नत का नारा लगाकर औरतों को माँ का वक़ार बख्शा। बेशक वो इस्लामी है जिसने इस्लाम में औरतों को मुख्ती बड़ा मकाम अता किया और जन्नत में दाखिल होने का जरिया बनाया। देखिए, जब औरत बेटी के रूप में होती है तो वो ऐसी हस्ती कहलाती है जिसकी परवरिश को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के हासिल होने का जरिया बना दिया। जब वही औरत बात और बहन का रुख इख्तियार कर लेती है तो इस्लाम ने बहन के साथ दूसरे सलूक को भी जन्नत की जमानत करार दिया है। भाई के लिए बहन की खिदमत और उसका एहतराम करना अल्लाह की रज़ा का सबब है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपनी बहन, बेटियों और बीवियों के साथ उससे सलूक किया वो जन्नत में दाखिल हो गया। जब वही औरत बीवी के रूप में आती है तो निस्फ ईमान और सुकून का जरिया बनती है। कुरान करीम ने बीवी को लिबास और सुकून करार दिया है। कुरान करीम ने बीवी को लिबास और सुकून करार भाई के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, तुम में सिर्फ बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतरीन हो और एक नेक बीवी को दुनिया की सबसे बेहतरीन सामान कहा गया है जो जौहर के दिन को मुकम्मल करने में मददगार होती है। जो वही औरत माँ के मंच में पाई होती है तो क्या कहना, उसे तो कायनात का सबसे बड़ा एजाज मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जन्नत तुम्हारे माँ की कदमों तले है। अल्लाह ने अपनी मोहब्बत की मिसाल देने के लिए माँ के ममता का इंतखाब किया। माँ की दुआ तकदीर बदल देती है और इसकी खिदमत अल्लाह के बंदगी के बाद सबसे बड़ा दर्जा रखती है। हजरत बावकार हकीकत तो यही है, इस्लाम ने औरतों को पस्तियों से निकालकर वो बुलंद मकाम अता किया है जिसकी मिसाल किसी और तहजीब में नहीं मिलती। बेटी है तो रहमत है, बहन है तो इज्जत है, माँ है तो उसके कदमों से जन्नत है, बीवी है तो निस्फ ईमान है। आज हम ये अहद करें कि हम इन रिश्तों का एहतराम करेंगे जो अल्लाह ताला ने हमें अता किया है। अल्लाह ताला हमें अपनी माँ, बहनों, बेटियों और बीवियों के साथ हुकूक को अदा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बतौर मुसलमान हमारा ईमान है कि हम सुन्नतों की हिकमतें जानने के मोहताज या हकदार नहीं हैं, बल्कि हम तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हुक्म पर समिअना व अताना
کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی کہنے کے پابند ہیں۔ ہماری بندگی کا تقاضا یہی ہے کہ ہم سنت پر عمل صرف اس لیے کریں کہ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ ہمارے لیے اصل چیز ڈاکٹر کی ریسرچ یا سائنس کی تصدیق نہیں ہے، بلکہ ہمارے لیے کافی یہ ہے کہ یہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ادا ہے اور اسی ادا پر عمل کرنا ہماری نجات کا ذریعہ ہے۔ البتہ اگر کوئی ان کی حکمتوں اور سائنسی فوائد کو جاننا چاہے تو یہ محض ہمارے اطمینان قلب اور ایمان کی تازگی کے لیے ایک اضافی تحفہ ہے۔ اسی اہم اور تربیتی پہلو پر ایک مکالمہ پیش کرنے کے لیے میں مائک پر دعوت دیتا ہوں مدرسے کے 3 ہونہار طلباء کو۔ میں بڑے ہی ادب اور محبت کے ساتھ مائک پر تشریف لانے کی گزارش کرتا ہوں۔ عزیزم ہاشم میزان، عزیزم عبداللہ زاہد، عزیز قدر ابراہیم مظہر سے۔ ہاشم ان دعاؤں کے بارے میں سوالات کریں گے، جبکہ عبداللہ اور ابراہیم ان کی حکمتوں پر روشنی ڈالیں گے اور ساتھ میں یہ بھی بتائیں گے کہ حکمت معلوم ہو یا نہ ہو، اتباع سنت کی اصل کامیابی ہے۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے ان بچوں کی حوصلہ افزائی بھی فرمائیں اور ان کی گفتگو کو توجہ سے سماعت فرمائیں۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال چال ہے بھائی؟ سب خیریت سے ہیں؟ حال تو اللہ کا شکر ہے، چال تو آپ دیکھ ہی رہے ہو۔ کیا عبداللہ بھائی آپ بھی ہماری مذاق اڑا رہے ہو؟ آپ لوگ کوئی پرسنل بات تو نہیں کر رہے تھے، ورنہ کہو گے کباب میں ہڈی کی طرح بیچ میں آ گیا۔ نہیں، ہم لوگ ایک پروگرام میں مقالہ پیش کرنے والے ہیں، بس اسی پر گفتگو کر رہے تھے۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے؟ کس موضوع پر مقالہ پیش کرنے والے ہو؟ دعا اور اس کی حکمتوں کے موضوع پر۔ کیا بہترین انتخاب ہے۔ میں آپ سے کچھ دعائیں اور اس کی حکمتیں پوچھنا چاہتا ہوں۔ جی ہاں، پوچھئے، بندہ آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہے۔ اچھا، اب مجھے وضو سے پہلے کی، اس کے درمیان کی اور اس کے بعد کی دعائیں اور حکمتیں جاننا چاہتا ہوں۔ وضو سے پہلے کی دعا۔ بسم اللہ۔ ترجمہ، اللہ کے نام سے وضو شروع کرتا ہوں۔ وضو ایک ایسی عبادت ہے جو نہ صرف ظاہری پاکیزگی کا ذریعہ ہے، یہ باطنی پاکیزگی کا بھی ذریعہ ہے۔ وضو کے 2 پہلو ہیں۔ ایک پہلو ظاہری پاکیزگی، وہ یہ ہے کہ اس سے جسم کے کچھ حصوں کے میل کچیل صاف ہو جاتے ہیں۔ دوسرا پہلو باطنی پاکیزگی، وہ ہے کہ یہ صفائی اللہ تعالیٰ کے حکم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو رہی ہے، تو یہ عمل دل میں روحانیت اور نورانیت کے آنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ اس کی بھی کئی حکمتیں ہیں۔ دعا سمجھ کر پڑھنے سے ہمارا ذہن دنیاوی خیالات سے ہٹ کر اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، جس سے نماز میں خشوع و خضوع پیدا ہوتا ہے۔ وضو کے درمیان کی دعا۔ اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ ترجمہ، اے اللہ میرے گناہ بخش دیجئے، میرا گھر کشادہ کر دیجئے اور میرے رزق میں برکت عطا فرمائیے۔ اس دعا میں 3 چیزوں کا بارہ مانگا گیا ہے۔ گناہوں سے مغفرت جس کا تعلق آخرت کی کامیابی سے ہے، گھر میں خوشحالی جس کا تعلق دنیا کی راحت سے ہے، رزق میں برکت جو دنیاوی ضرورتوں کے لیے ضروری ہے۔ اگر ایک مرتبہ بھی اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرما دے تو دنیا و آخرت میں بیڑا پار ہو جائے گا۔ اگر انسان کی آخرت میں مغفرت ہو جائے، دنیا میں بہترین گھر مل جائے اور ساتھ ہی رزق میں برکت نصیب ہو جائے تو ایسے شخص کو کوئی اور چیز کی طرف باقی نہیں رہی۔ اس کی بھی کئی حکمتیں ہیں۔ کبیرہ گناہ سے معافی۔ حدیث میں آتا ہے کہ صغیرہ گناہ وضو کرتے وقت معاف ہوتے ہیں، لیکن کبیرہ گناہ کے لیے توبہ ضروری ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہم اغفر لی کے ذریعے کبیرہ گناہ سے معافی کی ترکیب بتائی۔ گھر میں خوشحالی، جس کی 2 صورتیں ہیں۔ ظاہری، گھر ہر اعتبار سے بڑا ہو۔ باطنی، اگر انسان تھک کر گھر آئے تو گھر والوں کی طرف سے سکون ملے، بیوی مسکرا کر استقبال کرے اور بچے اپنی حرکتوں سے دل بہلائے۔ رزق میں برکت، اس کا مقصد ایسی خیر و بھلائی سے جو سکون عطا کرے۔ اس کی بھی کئی صورتیں ہیں۔ نیک اولاد جو آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، قناعت پسند بیوی جو تھوڑے پر راضی ہو جائے اور گھر والوں کو ہر چھوٹی بڑی بیماری سے محفوظ رہنا۔ وضو کے بعد کی دعا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ ترجمہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلے اور اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہے۔ اے اللہ مجھے توبہ کرنے والوں میں سے بنا دیجئے اور مجھے پاک صاف لوگوں میں سے کر دیجئے۔ فضیلت اور حکمت ہے۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ جو شخص اچھی طرح وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس سے چاہے داخل ہو۔ ایمان کی تازگی۔ ظاہری پاکیزگی کے بعد کلمہ شہادت سے ایمان تازہ ہوتا ہے۔ ایمان کا تعلق باطنی سے ہے۔ وضو سے ظاہری پاکیزگی اور کلمہ شہادت سے باطنی پاکیزگی۔ دعا میں آگے ایک جملہ ہے، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ اس جملے میں بندہ اللہ سے توبہ کی توفیق طلب کرتا ہے، جیسا کہ اس سے پہلے بات ہو چکی ہے کہ وضو سے صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں اور کبیرہ گناہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے، اور توبہ بندہ اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں طلب کر سکتا، اس لیے اس جملے میں بندہ اللہ سے توبہ کی توفیق طلب کرتا ہے۔
माशाल्लाह, क्या हिकमत बयान किया, दिल खुश कर दिया। चलो अब अब्दुल्ला भाई से भी कुछ फ़ायदा उठा लेते हैं। आप मुझे बिस्मिल्लाह की फजीलतें और हिकमतें बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जुमा। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मफ़हूम तारीख़ व हिकमत। ये कलमा इस्लामी मुआशरे का एक लाजमी हिस्सा है जिसे हर काम शुरू करने से पहले पढ़ने का हुक्म दिया गया है। दौरे नबुव्वत से पहले की तारीख में भी इसकी मिसाल मिलती है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब मुसलमानों को तूफ़ान से बचाने के लिए कश्ती बनाई और उसमें मुसलमानों को सवार किया तो फरमाया बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा। इस कश्ती का चलना और ठहरना अल्लाह के नाम से है। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलिका सबा बिल्किस को खत लिखा तो उसकी इब्तिदा भी बिस्मिल्लाह से की। इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस पाक का मफ़हूम। हर वो काम जो बिस्मिल्लाह से शुरू ना किया गया हो या तो अधूरा रहता है या बेबरकत रहता है। इसकी हिकमतें। हदीस मुबारका के मुताबिक जो काम अल्लाह के नाम के बगैर शुरू ना किया गया हो उसमें शैतान के शरीक होने का अंदेशा रहता है। जब बिस्मिल्लाह पढ़ने से इंसान के इर्द गिर्द एक रूहानी हिसार कायम होता है। जब इंसान बिस्मिल्लाह पढ़ता है तो वो तस्लीम करता है कि इस कायनात के मालिक का साथ उसके साथ है, तो अंदर से किसी काम की नाकामी का खौफ खत्म होता है और खुद एतमादी पैदा होती है। बिस्मिल्लाह हर खैर की चाबी और हर मुश्किल का हल है, इसीलिए इसे अपने हर अमल में पढ़ लेना चाहिए। माशाल्लाह, आपसे मुख्तसर सी मुलाकात बहुत फ़ायदेमंद रही। हाशिम भाई, हमें इजाज़त दीजिए, हमें जाना है। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। आए बहनों, उजाला इल्म का हो या तरबियत का, वो चेहरों को भी रोशन करता है और किरदार को भी। आज की इस खूबसूरत महफिल में हम आपके सामने एक ऐसी ही मिसाल पेश करने जा रहे हैं। अक्सर लोग पूछते हैं कि मदरसा खदीजा की 10 साल मेहनत का समरा यानी फल क्या है, तो इसका जवाब आपको किताबों में नहीं बल्कि उन बच्चों के अखलाक और उनकी गुफ्तगू में छुपा हुआ मिलेगा। अब आपके सामने स्टेज पर 2 नन्ही तालिबात एक बेहतरीन मुकालमा पेश करेंगी। इस मुकालमे में आप देखेंगी कि एक बच्ची अपने मदरसे से सीखी हुई सुन्नतों, आदाब और इस्लाम के 5 बड़े शोबों को किस खूबसूरती से बयान करती है। आइए इस्तकबाल कीजिए आयशा और उनके आपी का, जो हमें बताएंगी कि इल्म जब अमल में ढलता है तो कैसा नूर बिखरता है। अरे माशाल्लाह आयशा, आज तो आप बड़ी प्यारी लग रही हो। कहाँ से आ रही हो? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने खदीजा मदरसा से आ रही हूँ। हमारे मदरसे में बहुत अच्छी तालीम होती है। अच्छा, माशाल्लाह। फिर तो मैं कुछ सवालात पूछे बगैर तुमको जाने नहीं दूंगी। जी ज़रूर, आप मेरे जवाबात से इंशाअल्लाह मुतमईन भी हो जाएंगे और मेरे मदरसे का नाम भी रोशन हो जाएगा। तो मैं तुमसे पहले खाना खाने की सुन्नतें और आदाब सुनना चाहूँगी। जी ज़रूर, खाना खाने की सुन्नतें। नंबर 1, नंबर 2, दोनों हाथ गट्टों तक धोना। नंबर 3, एक जानू या 2 जानू बैठना। नंबर 4, टेक लगा के न खाना। नंबर 5, खाने से पहले की दुआ पढ़ना। नंबर 6, दाएं हाथ से खाना। नंबर 7, 3 उंगलियों से खाना। नंबर 8, अपने सामने से खाना। नंबर 9, बहुत ज़्यादा गर्म ना खाना। नंबर 10, खाने ऐब ना निकालना। नंबर 11, अगर लुकमा गिर जाए तो उसको उठाकर खा लेना। नंबर 12, बर्तन और उंगलियों को चाटकर साफ करना। नंबर 13, खाने के बाद की दुआ पढ़ना। नंबर 14, हाथ धोना और कुल्ली करना। माशाल्लाह, बहुत ही बेहतरीन सुनाया। इसके बाद पानी पीने की सुन्नतों का हक है। पानी पीने, जी ज़रूर, पानी पीने की सुन्नतें। नंबर 1, दाएं हाथ से पीना। नंबर 2, बैठकर पीना। नंबर 3, देखकर पीना। नंबर 4, बिस्मिल्लाह पढ़कर पीना। नंबर 5, 3 सांस में पीना। नंबर 6, पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना। माशाल्लाह, बहुत ही खूब। तो अच्छा, एक और सवाल है, इस्लाम के कितने शोबे हैं और कौन कौन से? इस्लाम के 5 अहम शोबे हैं। ईमानियात,
عبادات، معاملات، معاشرت، اخلاقیات۔ تم مجھے ہر شعبے سے متعلق ایک حدیث ترجمے کے ساتھ سنا سکتی ہو؟ جی ضرور، میں نے کہا تھا نا آپ سے کہ میں آپ کو مطمئن کرے بغیر نہیں چھوڑوں گی۔ حدیث نمبر 1، ایمانیات پر الدین یسر، ترجمہ دین آسان ہے۔ حدیث نمبر 2، عبادات پر مفتاح الجنت الصلاۃ، ترجمہ جنت کی کنجی یعنی چابی نماز ہے۔ حدیث نمبر 3، معاملات پر من غش فلیس منا، ترجمہ جو کسی کو دھوکہ دے وہ ہم مسلمانوں میں سے نہیں۔ حدیث نمبر 4، معاشرت پر السلام قبل الکلام، ترجمہ بات کرنے سے پہلے سلام کرو۔ حدیث نمبر 5، اخلاقیات پر علیکم بالصدق، ترجمہ ہمیشہ سچ بات کہو۔ ماشاءاللہ، تم نے مجھے مکمل مطمئن کر دیا اور واقعی میں تمہارے جواب سے تمہارے مدرسے کی تعلیم کا اندازہ بھی ہو گیا اور خود بخود تمہارے مدرسے کا نام بھی روشن ہو گیا۔ جزاک اللہ۔ آپ ہی کیا ابھی آپ مجھے گھر جانے کی اجازت دے سکتے ہیں یا تو آپ مجھے خود گھر چھوڑائیے؟ آپ اکیلے ہی جائے تو بہتر ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدیجہ ہمارا مکتب ہے، یہ علم و عمل کا مرکز ہے، اسلام ہمارا مذہب ہے، ایمان ہماری دولت ہے، اسلام ہمارا مذہب ہے، ایمان
आयत कुरान सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं बल्कि सीने से लगाने और ज़िंदगी में उतारने के लिए आया है। मैं बड़े ही ईमान और खुलूस के साथ आप सबकी भरपूर तवज्जो की दरख्वास्त करते हुए माइक पर दावत दे रहा हूँ खदीजा मदरसे के होनहार तालिब इल्म तलहा तैयब खान को वो तशरीफ़ लाए और अज़मत कुरान एक लाफानी मौजिज़ा के उन्वान पर अपनी तकरीर पेश फरमाएं। मोहतरम हजरात, आज मुझे जिस मौजू का तकरीर का मौका मिला है वो कायनात उस किताब के बारे में है जिसकी तारीफ में समंदरों की स्याही खत्म हो सकती लेकिन इसके औसाफ खत्म नहीं हो सकती। वो किताब जो रब्बे कायनात का कलाम है, वो किताब जो अंधेरे में रोशनी का मीनार यानी वो कुरान मजीद है। मोहतरम हजरात, कुरान कोई आम किताब नहीं बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से इंसान के नाम आखिरी पैगाम है। ये वो कलाम है जो गौरी रख तनाई से शुरू हुआ और तो कयामत पूरी इंसानियत के लिए हिदायत का सर चश्मा बन गया। इसके अजमत का अंदाजा इस बात से लगा कि अल्लाह ताला खुद फरमाता है अगर हम इस कुरान को किसी पहाड़ पर नाजिल करते तो तुम देखते कि अल्लाह के खौफ से तब जाता और पाश पाश होता। पहाड़ जैसे सब मखलूक जिसकी बूझ ना सके वो कलाम इलाही हमारी सीनों में महफूज थे। ये कुरान की असमियत तो है। 1500 साल गुजर जाने के बावजूद इसका एक नुक्ता है शोशा भी तब्दील ना हो सका क्योंकि इसकी हिफाजत का जिम्मा खुद मालिक कायनात ने लिया है। दोस्तों, कुरान सिर्फ तरह के लिए नहीं बल्कि ये एक मुकम्मल ज़ाब्ते हयात कोड ऑफ लाइफ है। अगर कोई साइंटिस्ट इसे पढ़े तो उसे कायनात का सरबस्ता हाल मिलते हैं। अगर कोई कानूनदान इसे देखे तो उसे अदल इंसाफ का बेहतरीन निज़ाम मिलता है। अगर कोई परेशान हाल इसे खोले तो उसे अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, बेशक अल्लाह के जिक्र में ही दिल को सुकून की सूरत में तस्कीन मिलते हैं। ये कलाम अपने उसलूब में इतना अनोखा है कि उस वक्त के फसीह मलिक अरबू को चैलेंज किया गया कि इस चीज़ की एक आयत बना लाओ, लेकिन रहती दुनिया तक कोई जवाब ना रह सका। मुअज़्ज़िज़ हाज़िरीन, इस किताब ने इंसानियत को उस वक्त सहारा दिया जब दुनिया जहालत के अंदर में डूबी हुई थी। बेटों को जिंदा दफन किया जाता था, मामूली वादों और सदियों जंग में लड़े जाते थे। लेकिन जब इस नूर की किरणें फैली तो वही जाहिल अरब दुनिया के माँ बन गए। कुरान ने गुलामों को बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु अन्हु बना दिया और चरवाहों को उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु बना दिया और इंसानों को इंसान की गुलाम बनने के बजाय सिर्फ एक अल्लाह के सामने झुकना सिखाया। आज हमें बेगैबान में झांकना होगा। हमने कुरान को खूबसूरत गिलाफों में लपेटकर ऊंचे अलमारी में रखे, इसे शादी ब्याह और कस्बों के लिए इस्तेमाल किया, लेकिन क्या हमने इसे अपनी जिंदगी का रहनुमा बनाया? अजमत कुरान का तकाजा ये है कि इसे पढ़ा जाए, इसे समझा जाए और सबसे अहम इस पर अमल किया जाए। शायर मशक अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा था, वो मुअज़्ज़िज़ थे ज़माने मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए तारीख़ कुरान होकर। आखिर में मैं बस इतना कहूँगा कि कुरान की इज़्ज़त का हक़ तब याद होगा जब हमारी सुबह इसकी तिलावत से मुनव्वर हो और हमारी रातें इसके अहकाम पर गौर करते हुए गुजरे। अल्लाह ताला हमें कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत, इसकी सही तिलावत और इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसका नाम मदरसा खदीजा यानी इल्म और तरबियत का रोशन सफ़र है। हजरत ज़ी वक़ार अभी थोड़ी देर में आपके सामने अरहान और असद एक ऐसी गुफ्तगू पेश करेंगे जो हम सब के दिल की आवाज़ है। अरहान की तरह हम सब भी अपने बच्चों के मुस्तक़बिल के लिए परेशान रहते हैं और उनकी तरह हम सब भी एक ऐसे साहिबा की तलाश में हैं जहां दीन भी हो और दुनिया भी हो। आज जानेंगे कि किस तरह गुज़िश्ता 11 सालों से एक इदारा महज 350 रुपये की मामूली फीस में 6 घंटे की मेहनत के साथ हमारी नस्लों को 15 साल जामे निसाब के जरिए हीरा बना रहा है, जहां असातिज़ा सिर्फ पढ़ाते नहीं बल्कि किरदार की तामीर भी करते हैं। तो आइए बगैर किसी ताख़ीर के इस इल्मी और तरबियती सफ़र का आगाज़ करते हैं। मैं बहुत ही एहतराम के साथ स्टेज पर दावत देता हूँ अरहान शुएब और असद नदीम खान को कि वो आए और इस अहम गुफ्तगू का आगाज़ फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असद भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो ठीक हूँ। बड़े दिनों बाद मुलाकात हो रही है। आजकल आप कुछ ज़्यादा ही मुतमईन नजर आते हैं, क्या राज है? अल्लाह का बड़ा एहसान है। सच पूछो तो इत्मीनान मेरे बेटे की तालीम और तरबियत की वजह से। आपको मालूम है मैं इसे लेकर कितना फिक्रमंद होता था। हाँ मुझे याद है आप किसी ऐसे मकतब की तलाश में थे जहाँ बेहतरीन दिन की तालीम हो, तो क्या कोई ऐसा मकतब मिल गया? जी बिल्कुल। पिछले 10 सालों से एक मकतब खामोशी से खिदमत कर रहा है। इसका नाम मदरसा खदीजा है।
میں نے اپنے بیٹے کا وہیں داخلہ کروایا اور ان کے 15 سال جامع نصاب دیکھے میرے آنکھیں تو کھلی کے کھلی رہ گئے۔ خدیجہ مدرسہ یہ کہاں ہے؟ یہ اپنے علاقے میں انجنی ہائٹس کے نیچے ہے۔ 15 سالہ نصاب یہ تو کافی لمبا عرصہ ہے، اس میں ایسا کیا خاص ہے؟ یہی تو کمال ہے، وہاں صرف قرآن نہیں بلکہ ایک مکمل پیکیج ہے۔ اس نصاب میں قرآن و حدیث بنیادی فہم کے ساتھ عقائد و مسائل تاکہ بچے اپنے ایمان میں پختہ ہو، اسلامی سیرت تاکہ انہیں معلوم ہو کس کا آئیڈل کون ہے، تربیت و زبان اخلاقیات کے ساتھ اردو اور بنیادی عربی زبان پر بھی کام کیا جاتا ہے۔ یعنی ایک چھت کے نیچے عقائد، مسائل، سیرت سب کچھ۔ عام طور پر بچے قرآن تو پڑھ لیتے ہیں لیکن انہیں بنیادی مسائل یا سیرت طیبہ کا اتنا زیادہ علم نہیں ہوتا۔ بالکل، اور سب سے اہم بات وہاں کی اساتذہ کی محنت ہے۔ آپ یقین کریں وہ صرف پڑھانے پر توجہ نہیں دیتے بلکہ بچوں کی شخصیت سازی کرتے ہیں۔ وہ ایک ایک بچوں پر انفرادی توجہ دیتے ہیں کہ اس کا اٹھنا بیٹھنا بولنا اور اخلاق کیسا ہے۔ آج کل کے دور میں جہاں تعلیمی ادارے کاروبار بن گئے وہاں 10 سال تک ایک معیار برقرار رکھنا بہت بڑی بات ہے، لیکن کیا ایک بچہ اتنا بوجھ اٹھا پاتا ہے؟ ارحان بھائی، یہ بوجھ نہیں بلکہ دور ہے۔ واقعی طریقہ کار ایسا ہے کہ بچہ اکتاتا نہیں۔ جب وہ سیرت سیکھتا ہے تو اسے جینے کا مقصد ملتا ہے، جب وہ زبان سیکھتا ہے تو اس میں اعتماد آتا ہے۔ یہ اساتذہ کی شفقت ہے جو مشکل سے مشکل مسئلہ بھی آسان بنا دیتی ہے۔ مجھے سب سے زیادہ فکر تو آج کل کے بگاڑ کی ہے۔ کیا وہاں بچوں کی تربیت پر بھی واقعی زور دیا جاتا ہے؟ مدرسہ خدیجہ کی خصوصیت اس کی تعلیم و تربیت میں، وہ بچوں کو صرف علم نہیں بلکہ ایک بہترین انسان بناتے ہیں۔ 15 سال جامع نصاب کا مقصد یہ ہے کہ جب بچہ وہاں سے فارغ ہو تو معاشرے کا ایک ذمہ دار، بااخلاق اور دیندار فرد ہو۔ اساتذہ کی راتوں کی دعائیں اور دن کا انتھک محنت بچوں کے چہروں سے جھلکتی ہے۔ ماشاءاللہ، آپ کی باتیں سن کر میرے دل کو بہت سکون ملا۔ ہمارے بچوں کو ایسے ہی ماحول کی ضرورت ہے جہاں ان کے عقائد کی حفاظت ہو اور انہیں اپنی زبان اور تہذیب پر فخر ہو۔ سچ تو یہ ہے ارحان بھائی، ایسے مخلص اساتذہ اور ادارے غنیمت ہے۔ وہ مٹی کو سونا بنانے کا ہنر جانتے ہیں۔ اگر ہم اپنے بچوں کو مدرسہ خدیجہ ایسے ادارے میں نہیں بھیجیں تو کل ہم سے سوال ہوگا۔ آپ نے درست کہا، میں کل ہی آپ کے ساتھ خدیجہ مدرسہ جاؤں گا اور وہاں کے 15 سالہ نصاب اور نظام کو قریب سے دیکھوں گا۔ مجھے بھی اپنے بچوں کے لیے اسی چھت کی تلاش تھی۔ ضرور چلیے، اساتذہ کی محنت دیکھ کے آپ کا ارادہ مزید پختہ ہوگا انشاءاللہ۔ اسد بھائی، نصاب اور تربیت کی باتیں تو بہت ہوئی لیکن کیا یہ ایک عام آدمی کے پہنچ میں ہے؟ آج کل تو دینی تعلیم کے نام پر بھی بھاری فیسیں لی جا رہی ہیں۔ یہی تو مدرسہ خدیجہ کی خاص بات ہے۔ آپ یقین نہیں کریں گے، اتنے جامع نصاب اور اساتذہ کی محنت کے باوجود ماہانہ یعنی منتھلی فیس صرف 350 روپے۔ کیا صرف 350 روپے؟ اس مہنگائی میں جہاں اتنے میں تو ایک وقت کا ڈھنگ کا کھانا بھی نہیں آتا، یہ تو گویا مفت تعلیم کے برابر ہے۔ جی ہاں، ان کا مقصد پیسہ کمانا نہیں بلکہ نسلوں کی آپ یاری کرنا ہے اور وقت کی پابندی دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ مدرسہ میں کل 6 گھنٹے کی تعلیم ہوتی ہے جو 3 حصوں میں بانٹ دیا جاتا ہے تاکہ بچوں پر زیادہ بوجھ نہ پڑے اور وہ مسلسل سیکھتے رہے۔ مدرسے کے ٹائم ٹیبل کیا ہے؟ مدرسے کے ٹائم ٹیبل بہت سوچ سمجھ کے طے کیے گئے۔ صبح کی شفٹ 9 سے 11 بجے تک، دوپہر کی شفٹ 2:15 سے 4:15 بجے تک اور شام کی شفٹ 7:45 سے 9:15 بجے تک۔ واہ، یہ تو کافی بہترین ترتیب ہے۔ اس کا مطلب بچے اسکول سے آ کر آرام بھی کر سکتے ہیں اور شام کو کھیل کود کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم بھی جاری رکھ سکتے ہیں۔ بالکل، ان 6 گھنٹوں میں اساتذہ جس محنت سے قرآن، حدیث، سیرت و زبان سکھاتے ہیں وہ ان کی اخلاص دلیل ہے۔ وہ صرف گھاریاں نہیں گنتے بلکہ ایک ایک منٹ کو طالب علم کے لیے قیمتی بناتے ہیں۔ کیا؟ واہ، صرف 350 روپے میں 6 گھنٹے کی معیاری تعلیم، وہ بھی 15 سالہ نصاب کے ساتھ۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا کافی خاص فضل ہے۔ اس علاقے پر اساتذہ کی اس محنت کو دیکھ کر من کرتا ہے کہ ان کا ہاتھ چوما جائے۔ جی ہاں، وہ مخلص ادارے اور ذمہ دار ہی ہیں جنہوں نے مدرسہ خدیجہ کو 10 سالوں تک ایک تناور درخت بنایا۔ ان کی محنت کو صلہ تو اللہ ہی دے سکتا ہے، ہم بس اپنے بچوں کو وہاں بھیج کر ان کا مستقبل سنوار سکتے ہیں۔ اب تو میں نے پکا ارادہ کر لیا ہے، ایسی جگہ ہے جہاں وقت کی قدر ہو، نصاب مکمل ہو اور فیس بھی نہ لینے کے برابر ہو، وہاں دیر کرنا نادانی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
जज़ाकुमुल्लाहु अहसन जज़ा। और इसी तरह मुफ्ती माज साहब भी हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, उनका भी तहे दिल से शुक्र अदा करते हैं। और आप तमाम पेरेंट्स हजरात, सरपरस्त हजरात, काफ़ी देर से आप तशरीफ़ फरमा हैं, यह आपकी हिम्मत है और आपका यह हौसला है। आपका भी तहे दिल से शुक्रगुजार है कि आपने हमें वक्त दिया। अब आपके सामने हम एक मुख्तलिफ अंदाज में एक प्रोग्राम पेश करना चाहते हैं, जिसको बज़र क्यूज़ कहा जाता है, जिसकी तरतीब ये होगी कि 5 टीम होगी। टीम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, टीम हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, टीम हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और टीम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और टीम हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इस प्रोग्राम की कैफियत और तरतीब और तरीका ये रहेगा कि 5 टीमें रहेगी, 3 राउंड हो गए। एक राउंड ये होगा कि हर टीम से समझ लो कि ये प्रोग्राम एक मुकाबला है, एक कंपटीशन है, कि इसकी तरतीब ये रहेगी कि 5 टीमें रहेगी, 5 टीमों को 2-2 सवालात किए जाएंगे। हर सवालात पे 2 पॉइंट उनको मिलेंगे, जिसका सही जवाब हुआ उसको 2 पॉइंट मिलेंगे। दूसरा राउंड होगा, उसका तरीका ये होगा कि उससे सवाल किया जाएगा, अगर उसका सवाल जवाब सही हुआ तो उसको वो 2 पॉइंट दिए जाएंगे, अगर उसका जवाब गलत हुआ तो उसका पॉइंट माइनस किया जाएगा। उसके बाद जो टीम जवाब देगी उसको 2 पॉइंट दिए जाएंगे। ये दूसरा राउंड होगा। तीसरा राउंड इस तरीके से होगा कि मतलब सवाल किए जाएंगे और जिस टीम को उसका जवाब पता होगा वो बज़र दबाएगी, जो सबसे पहले बज़र दबाएगी उससे जवाब पूछा जाएगा। तब हज़रात से गुजारिश है कि अपने बच्चों को, सरपरस्त हज़रात से गुजारिश है कि अपने बच्चों को अपने पास ही रखें और शोर और गुल से उनको रोकें। 10 सेकंड का टाइम है, उस पर भी तवज्जो रहे आप लोगों की। रसूल कौन होते हैं, ज़रा गौर कर लोगे, तवज्जो दे दो, इसका जवाब आप लोग टाइम भी देखते रहे। अल्लाह ताला के बंदे और उनके पैगंबर। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों का, बिल्कुल सही जवाब। दूसरी टीम हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, 2 तालिबा ज़ैबा अहमद, आमिना खानज़ादा। आप अपने सवालात तवज्जो से सुनिए। तमाम नबियों में सबसे अफजल कौन है? बहुत बेहतर, बहुत अच्छा। अच्छा, आप ये ना समझे कि किसी को मुश्किल सवाल, जिसके नसीब में जो सवाल आया उसकी नसीब है। दूसरा सवाल आप लोगों से ये है, सबसे पहले नबी कौन है? 10, 9, 8, माशाअल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। दोनों आपके जवाबात सही है। अभी तीसरी टीम हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, 2 तलबा कैफ सौदागर, फुरकान कंची। ज़ुन्नूरैन किस सहाबी का लक़ब है? 10, 9, टीम हज़रत उस्मान, 7, कोशिश करें, तवज्जो दें। 4, 3, 2, 1, 0। दूसरा सवाल, सबसे ज़्यादा हदीसें किस सहाबी ने बयान की? 10, 9, 8, बहुत अच्छा, माशाअल्लाह, बहुत खूब। टीम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारी। अयान खान, अब्दुल्ला कच्ची। सबसे पहले किस सहाबी ने अजान दी? सबसे पहले किस सहाबी ने अजान दी? 7, 6, ये वो सवालात है कि आप लोग किताबों में पढ़ चुके हो। 2, 1, 0। हज़रत बिलाल। माशाअल्लाह, बहुत अच्छा। लेकिन माज़रत के साथ आप लोग की बदकिस्मती कि वक्त मुकम्मल हो चुका था। सवाल, क्या मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है? बहुत आसान है। नहीं, मरने के बाद दोबारा जिंदा नहीं। 8, 7, 6, मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है, 3, तो आखिरत की जिंदगी कहते हैं। नहीं, मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है, ये जवाब आपको समझ में, न लोगों को समझ में आया। बहरहाल आप लोग की टीम का जवाब सही था।
टीम हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अफाम शेख करीम काशवी। तौरात किस नबी पर नाजिल हुई? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। बहुत अच्छा, माशाअल्लाह। ज़बूर किस नबी पर नाजिल हुई? दूसरा सवाल। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अब देखो एक राउंड ये आप लोग का मुकम्मल हुआ। दूसरा राउंड इस तरह से रहेगा, आप तवज्जो से सुने। पहले आप स्कोर देख लीजिए। टीम अबू बकर के 2, टीम उस्मान के 4, टीम उमर के 4, टीम अली के 4, टीम अनस बिन मालिक के 4। टीम अबू बकर अभी पीछे है। अगला राउंड किस तरह से रहेगा वो समझ ले कि आप लोगों को मुतलक एक सवाल पूछा जाएगा, जिसको पता होगा, जिस टीम को ये जवाब मालूम होगा वो बजर दबाएगी। आए समझ में? बजर दबाने के बाद अगर जिसने बजर सबसे पहले दबाया उससे जवाब पूछा जाएगा। अगर उसका जवाब गलत हुआ तो वो 1 पॉइंट माइनस होगा। अगर जवाब सही हुआ तो 2 पॉइंट आपको मिल जाएंगे। आए समझ में? तैयार रहे। और सवाल एक एक टीम से पूछा जाएगा, दूसरी टीम से पूछा जाएगा। अगर दूसरी टीम ने जवाब दे दिया 2 पॉइंट दूसरी टीम को मिल जाएंगे और पहली टीम के 1 पॉइंट माइनस हो जाएगा। इसी तरह हर टीम को। आया समझ में? आया आप लोगों को समझ में? चलिए, टीम अबू बकर से पहला सवाल है। हजरत उमर कौन सी सूरत पढ़कर इस्लाम लाए? शाबाश, बहुत अच्छा। अब टीम हजरत उस्मान। फातिह खैबर को फतह करने वाले फातिह खैबर किस सहाबी को कहा जाता है? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र किस सहाबी ने बनाई? साद बिन अबी हारिस। ये जवाब गलत है। कौन तैयार है? कौन तैयार है? बजर दबाओ। बजर दबा दिया पहले। हजरत अबू तला अंसारी। सही जवाब। अनस बिन मालिक का सही जवाब। जिसको जवाब पता है, जिस टीम को सवाल किया गया उसके अलावा दूसरी टीम को जवाब पता है तो फौरन बजर दबा दे। अगर पहली टीम जवाब नहीं देती है तो आया समझ में? मुफस्सिर कुरान किस सहाबी को कहा जाता है? जवाब दे। 8 7 6 6 5 4 3 2 1 1। 0। मुफस्सिर कुरान जिसको पता है बजर दबा सकता है फटाफट। जिसका बजर सबसे पहले। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास। बहुत अच्छा, माशाअल्लाह, सही जवाब। अच्छा, अब्दुल्ला बिन जी। इस सहाबी का नाम कुरान में आया है? 4 3 2 वक्त शुरू हो चुका है और वक्त खत्म भी हो चुका है। जवाब भी गलत है। अच्छा, बजर दबाओ। पहले टीम उमर ने दबाया जी। जवाब साद बिन अबी हारिस। गलत जवाब। मौका बाकी है अभी जी। ज़ैद बिन हारिसा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तीसरा राउंड किस तरह होगा वो समझ लो। मुतलक 5 सवाल किए जाएंगे। पहला एक सवाल किया जाएगा, जिस टीम को सवाल पता जवाब पता होगा वो बजर दबाएगी वो टीम। कौमे आद के नबी कौन थे? हजरत हूद अलैहिस्सलाम। अनस बिन मालिक। टीम हजरत अली पता नहीं किसके इंतजार में है। सहाबा ने सबसे पहले हिजरत। सही जवाब। सहाबा ने सबसे पहले हिजरत कहाँ की? हबशा की तरफ।
हबशा की तरफ। सही जवाब। दूसरी मदीना। मदीना की तरफ। अनस बिन मालिक सबसे पहले बजर दबाया और सही जवाब। दूसरी मदीना की तरफ। चले, बहुत अच्छा। चले, पांचवा सवाल बजर पे हाथ। अनस बिन मालिक के पॉइंट ज्यादा है। हाँ बोलो। बस ये राउंड खत्म हो चुका है और ये प्रोग्राम भी मुकम्मल हो चुका है। चले, टीम अनस और टीम उस्मान से एक सवाल पूछा जाएगा। एक सवाल पूछा जाएगा, जिसको पता होगा, जिस टीम को मालूम होगा वो बजर दबाए। दो टीम रहेगी खाली। टीम उस्मान, टीम अनस। अच्छा, इसलिए कि आप लोगों के दोनों के नंबरात बराबर है। दोनों के नंबर बराबर है। दो टीम है, टीम उस्मान और टीम अनस। हाँ, जिसको एक सवाल किया जाएगा, जिस टीम को जवाब पता होगा उसको बजर दबाना है। सवाल, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम क्या था? अब्दुल्ला। अब्दुल्ला नाम था। अब्दुल्ला। अब्दुल काब। अब्दुल काब। चलो, दूसरा एक सवाल ले लीजिए। चलो, किस सहाबी से फरिश्ते भी शर्माते थे? हजरत उस्मान। अनस बिन मालिक। के लिए 20 सेकंड का वक्त होगा। अगर कोई बच्चा फौरन जवाब देता है, 20 सेकंड से अंदर, मतलब 19 सेकंड बाकी थे, एक ही सेकंड में उसने जवाब दे दिया, तो मे भी पॉसिबल उसको 1800 या 1900 पॉइंट मिलेंगे। एक बच्चे ने वही जवाब दिया लेकिन 1 सेकंड पहले दिया, तो उसको बहुत कम नंबर मिलेंगे। और स्कोर जो है वो फ्लेक्सिबल होता रहेगा, यहाँ पर स्कोर आता रहेगा। ठीक है, आर यू रेडी बेटा? वो यूं ये चलेगा, यूं रहने दीजिए, छोड़ दो, हम लोग ऐसा वक्त नहीं है। आपको पीछे देखने की जरूरत नहीं है, डिस्प्ले पर आपका आंसर आएगा। ये बच्चों के हाथ में मोबाइल है, इनके क्वेश्चन इनके डिस्प्ले पर आएंगे। आंसर इन्होंने सही दिया गलत दिया वो भी इनके आएगा। आप लोगों के लिए स्क्रीन है। ओके बेटा, रेडी? का ताल्लुक मक्का के किस खानदान से था? और आपके ऑप्शन है बनु अब्द मुनाफ, बनु हाशिम, बनु किलाब और बनु फहर। वहां पर उस तरफ आंसर आ रहे हैं। यहाँ पर सेकंड बाकी है, 16 सेकंड बाकी है और 7 आंसर आ चुके हैं। 7 पार्टिसिपेंट हैं। देखना है कि किस बच्चे ने सही जवाब दिया है। जैसे ही यहाँ पर 0 हो जाएगा, स्क्रीन पर 2 बच्चों ने सही जवाब दिया। अब वो कौन 2 बच्चे हैं स्क्रीन पर देखिए। उजैर ने 858 पॉइंट लेकर पहली पोजीशन पर है। दूसरी पोजीशन पर इब्राहिम 848 और अभी 3 लोगों ने खाता नहीं खोला है। दूसरा सवाल, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चाचा का नाम पर कुरान में एक मुकम्मल सूरत आई है? आपके ऑप्शन है अबू तालिब, अबू लहब, हमजा और अब्बास। अभी तक आंसर मेरे पास आए नहीं है। 17 सेकंड, 16 आंसर 4 आ चुके हैं। ऑडियंस बच्चों आप लोग खामोश रहे। तो 3 बच्चों ने सही जवाब दिया है। देखते हैं ये 3 बच्चे कौन है। देखिए, पहली पोजीशन, दूसरी पोजीशन पे जो इब्राहिम थे वो अब चौथी पोजीशन पर आ गए हैं। स्कोर बोर्ड मुझे बताने की जरूरत नहीं, आपके सामने स्कोर बोर्ड है। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सबसे पहले कौन सी आयत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई? और आपके ऑप्शन है मुकम्मल सूरह फातिहा, सूरह यासीन की पहली 5 आयतें, सूरह अलग की पहली 5 आयतें और
चौथा ऑप्शन है सूरह मुल्क। अभी तक आंसर नहीं आए, जबकि 14 सेकंड लेफ्ट है। आ जाएगा, चलिए आ जाए, नेक्स्ट आ जाएगा, कोई बात नहीं, अगला सवाल आ जाएगा। चलिए अगला सवाल, पोजीशन वैसी रहेगी, कोई चेंजेस नहीं। अगला सवाल, इस्लाम में सबसे पहली शहीद होने वाली खातून का नाम। जी आपके ऑप्शन यहाँ पर, आपको स्क्रीन पे नहीं देखना है, आपकी स्क्रीन आपका मोबाइल है। हजरत खदीजा, दाई हलीमा, हजरत सुमैया और बीबी सोफिया। देखते हैं, 7 आंसर आ चुके हैं। 10 सेकंड, 9, 8, 7, 6, 3 बच्चों ने सही जवाब दिया है। अब देखते हैं इसके बाद स्कोर क्या है। उज़ैर अभी भी पहली पोजीशन पर है, दानियल दूसरी पोजीशन पर है, और ये यूहू जो बच्चा है ये तीसरी पोजीशन पर आ चुका है। उसको आईफोन में ही दे दूंगा। अगला सवाल रेडी, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। ताइफ के सफर में राबिया और शैबा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी चीज खाने के तौर पर पेश की? तस्वीर की मदद से जवाब आपको देना है कि अंगूर दी थी, या खजूर दिए थे, या अनार दिए थे, या अंजीर। चलिए, राबिया और शैबा जो है ये अबू लहब के 2 बेटे थे। अगला सवाल हो जाएगा, अगला सवाल, चलिए नहीं वो रहेगा। चलिए अगला सवाल, इस्लाम में सबसे पहली हिजरत किस इलाके में हुई? गालिबन ये सवाल इससे पहले शायद हो चुका था। ताइफ में, मदीना में, हबशा में या यमन में? तो 7 के साथ ये पहला सवाल ऐसा है जिसमें 7 के 7 बच्चों ने सही जवाब दिए हैं। चलिए अगला देखते हैं स्कोर क्या है। उज़ैर अभी अपनी पहली पोजीशन पर है, दानियल नीचे आए हैं, यू जो बच्चा है इसका नाम क्या है आपका? अहमद दूसरी पोजीशन पर है, रैयान अभी भी 5वीं पोजीशन पर है। स्कोर वहां देख रहे हैं आप लोग। अगला सवाल ये रहा, वक्त की बहुत किल्लत है इसलिए हम लोग जल्दी लिए आएंगे। महराज के सफर में कहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम नबियों की इमामत की? तस्वीर की वजह से आपको जवाब देना है। तस्वीर मैं यहाँ बताऊंगा नहीं नाम, तस्वीर की वजह से आपको जवाब देना है। पहली तस्वीर है बैतुल्लाह की, दूसरी बैतुल मक़दिस, तीसरी मस्जिद कुबा और चौथी मदीना तैयबा। तो 4 बच्चों ने सही जवाब दिया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज पर तशरीफ ले गए तो कहाँ पर ले गए? चलिए, मस्जिद अक्सा में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया इकराम की। और उज़ैर अभी भी पहली पोजीशन पर है, फरदीन सेकंड पोजीशन पर आए हैं, अहमद को उन्होंने नीचे ढकेला है, दानियाल और अब्दुल्ला ने यहाँ पर बेस्ट ऑफ 5 में एंट्री मारी है। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर। वक्त की किल्लत इसलिए बहुत स्पीड से हम लोग चलेंगे। किस काफिर के कहने पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे से चांद के 2 टुकड़े हुए? अबू तालिब, रुकाना, अबू लहब और चौथा ऑप्शन है अबू जहल। 3 बच्चों ने सही जवाब दिया। देखता उज़ैर अपनी पहली पोजीशन बरकरार रखते हैं या नहीं। इसके बाद स्कोर है, उज़ैर अभी भी अपनी पहली पोजीशन पर बरकरार है, बहुत स्पीड से उन्होंने जवाब दिया। वो जो लोगों बता रहा है कि उन्होंने बहुत स्पीड से जवाब दिया है। फरदीन दूसरी पोजीशन पर, रैयान बेस्ट ऑफ 5 में था, वो बेस्ट ऑफ 3 में आए हैं। दानियाल, यू जो है अहमद, वो नीचे आते हैं धीरे धीरे। चलिए अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, 9वां सवाल 25 में से। सबसे पहली मस्जिद का नाम? मस्जिद जिन, मस्जिद नबी, मस्जिद कुबा या मस्जिद आयशा? तस्वीर वहां दी हुई उस मस्जिद की तस्वीर। 13 सेकंड बाकी और जवाब आ चुके हैं। 7 बच्चों के जवाब आ चुके हैं। ये तैयारी है माशाल्लाह खदीजा मदरसे के बच्चों की कि वक्त बचा हुआ है और आंसर हमारे आ चुके हैं। अब देखना है कितने बच्चों के सही आंसर आए। 6 बच्चों का सही आंसर आया। एक बच्चा कौन था जिसने गलत जवाब दिया? चलिए, तो इस्लाम में सबसे पहली मस्जिद मस्जिद कुबा। चलिए 25 में से 10वां सवाल, मदीना का पहले नाम यसरब था, ये सही है या गलत? मदीने का पहला नाम यसरब था, ये ट्रू है या फॉल्स? 7 बच्चों के जवाब आ चुके हैं। इसी तरह का सवाल ऑडियंस के लिए भी रहेगा इंशाअल्लाह जब तक के। तो 7 बच्चों ने गलत जवाब दिया। एक बच्चा जो था उसने सही जवाब दिया। कौन है बच्चा? उज़ैर, पता नहीं बहुत क्या पेपर लीक हुआ था क्या? हालांकि ये पेपर मैंने बनाया था, इसमें मौलाना लोगों का कोई वो नहीं है।
تاکہ کوئی پیرنٹس کو یہ نہ لگے. یہ اور دانیال. اگلا سوال یہ رہا آپ کی اسکرین پر. 11واں سوال. کون سا گیت گا کر انصار کی بچوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ میں استقبال کیا؟ اور یہاں پر آپ کے آپشن ہیں مرحبا، اہلاً و سہلاً، طلع البدر علینا، الصبح من طلعتی. چلیے دیکھتے ہیں. کچھ سوالات ایزی ہے، کچھ مشکل ہیں، تاکہ سارے اعتبار سے ہمارے بچوں کا امتحان لیا جا سکے. آئے گا نیکسٹ. چلیے بہت سارے سوال، 25 سوالات ہیں. چلیے اگلا سوال. آڈینس بھی جواب دے سکتی تھی اس کا. چلیے غزوہ بدر میں مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ 331، 313، 330 یا 350؟ ہم نے 25 سوال اس لیے رکھے تھے کہ تاکہ نیٹ کی وجہ سے اگر ابھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ انجوائے کر سکے. جلدی جلدی. 7 بچوں کے جواب آ چکے ہیں. چلیے اگلا سوال یہ آپ کی اسکرین پر. یہ آپ کو 25,000 دلائے گا. چیک مجھ سے لے لینا. فاتح خیبر حضرت عمر کو کہا جاتا ہے، یا کیا ٹرو ہے یا فالس؟ اسی سے ملتا جلتا سوال بزر راؤنڈ میں پوچھا گیا تھا. تو ایک بچے نے یہ صحیح جواب دیا ہے، فاتح خیبر حضرت علی کو کہا جاتا ہے. یہ غلط تھا، مطلب غلط پہ آپ کو ٹک مارک کرنا تھا. کوئی ایک بچہ ہے، کس کا صحیح ہوا ہے؟ عبداللہ کا. چلیے دیکھتے ہیں اس کے بعد اسکور. عزیر ابھی بھی ہے، چونکہ عبداللہ نے ابھی کھاتا کھولا اس لیے اس کا نام بیسٹ آف 5 میں نہیں ہے. اگلا سوال یہ رہا آپ کی اسکرین پر. 14واں سوال. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کل کتنی بار فریضہ حج ادا کیا؟ چونکہ ابھی ایام شروع ہو چکے ہیں. 18 تاریخ کو حج کی پہلی فلائٹ روانہ ہوگی ممبئی مارگیشن سے. اسی سے نسبت پر ہے. کیا 23، 10، 2 یا 1؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں فریضہ حج کتنی مرتبہ ادا کیا؟ تو جواب ایک بچے نے جواب دیا. کون ہے وہ؟ عزیر ہی ہو سکتا ہے کیا؟ پیپر کی دعا دے گا بھائی. چلیے اگلا سوال. عزیر ابھی بھی اپنی پہلی پوزیشن پہ. ریان ہے، آپ اسکور بورڈ دے سکتے ہیں. اگلا سوال یہ رہا آپ کی اسکرین پر. 15واں سوال. بلندی سے نیچے اترتے وقت ہمیں کیا پڑھنا چاہیے؟ تصویر وہاں دی ہوئی ہے. کیا بلندی سے نیچے اترتے وقت ہمیں اکبر، اللہ اکبر، الحمدللہ، سبحان اللہ یا بسم اللہ؟ امیج کی مدد سے ہم نے اور اس کو بہترین سے بہترین بنانے کی کوشش کی ہے. تو 7 بچوں نے صحیح جواب دیا. غالباً آپ عمل کرتے ہوں گے. اگلا سوال 16واں سوال یہ رہا آپ کی اسکرین پر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں امیر المومنین، امہات المومنین، ازواج یا ام الازواج. آ جائے گا اگلا سوال، آ جائے گا. چلیے اگلا سوال یہ رہا. آ گیا آنسر آپ لوگوں کا. اگلا سوال یہ رہا آپ کی اسکرین پر. 17واں سوال. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق پڑوسی کون ہے؟ صرف دائیں اور بائیں والے، صرف رشتہ دار، 40 گھر دائیں بائیں آگے اور پیچھے، یا صرف مسلم پڑوسی؟ ہم نے ہر سوال کو کیپچر کرنے کی کوشش کی. اخلاقیات پر، معاملات پر، عبادت پر، سنتوں پر، قرآن پر، صحابہ پر. تو 4 بچوں نے صحیح جواب دیا کہ مسلمانوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے جو پڑوسی جو ہے، چاہے وہ پڑوسی کوئی بھی ہو، اس کا کرائٹیریا بتایا. 40 گھر دائیں، 40 گھر بائیں، 40 گھر آگے اور 40 گھر پیچھے، یہ ہمارے پڑوسی ہیں. ٹھیک ہے. چلیے اگلا سوال. اس کے بعد دانیال نیچے آئے، فردین اوپر گئے ہیں. اگلا سوال یہ رہا آپ کی اسکرین پر. بہت اسپیڈ سے ہم لوگ چلیں گے. قرآن مجید کے محافظین یعنی حافظ قرآن کے لیے کیا خوشخبری ہے؟ ان کو جنت میں بلند درجہ ملے گا، ان کے والدین کو تاج پہنایا جائے گا، ان کے لیے اللہ کی خاص رحمت ہوں گی. ان میں سے سب صحیح ہے. چوتھا جو ہے آپشن، یہ تینوں جملے صحیح ہے. اس پر یہ بھی ہے آپشن. تو ایک بھی بچے نے یہ نہیں کہا، حالانکہ ہم نے کنفیوز کرنے کے لیے سوال ڈالا تھا میں نے. پہلا آپشن بھی صحیح ہے، حافظ قرآن کو جنت میں بلند مقام ملے گا، حافظ قرآن کو ان کے والدین کو تاج پہنایا جائے گا، یہ بھی صحیح ہے. ان کے لیے اللہ کی خاص رحمت ہوں گی، یہ بھی صحیح ہے.
तो आपके ऑप्शन थे ये तीनों जुमले क्या है सही थे, तो वहाँ टिक मार्क करना था। खैर चलिए, कंफ्यूज करने के लिए सवाल डाला था मैंने ये। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, 19वां सवाल। मैं काजी अब्दुल कदीर सवाल लेकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे बेहतर मुसलमान किसे करार दिया? कौन है बेहतर मुसलमान की? ज़्यादा इबादत करने वाला, ज़्यादा माल खर्च करने वाला, जिसकी जुबान और हाथ से पड़ोसी महफूज रहे, या ज़्यादा रोजे रखने वाला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो ये सही जवाब है जिसकी जुबान और हाथ से पड़ोसी महफूज है। क्या हमारी जुबान और हाथ से हमारे पड़ोसी महफूज हैं? ये अखलाकियात वाले सवालात हैं। एक अच्छा मैसेज हम लोग यहाँ से लेके जाएंगे इंशाल्लाह। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, उज़ैर अबी भी पहली पोजीशन पर है, रैयान दूसरी पोजीशन पर। अगला सवाल 20वां सवाल ये रहा, रास्ते पर बैठने के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? आज उम्मत का बहुत बड़ा तबका जो है वो घरों को छोड़ के रास्तों में बैठता है। क्या ये नापसंदीदा अमल है? ये पसंदीदा अमल है? ये रास्ते का हक है या ये इबादत है? हमने नौजवानों को भी देखते हुए रखा गया कि अक्सर हमारे बच्चे जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्तों पर बैठने को क्या फरमाया? नापसंद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें सबसे बड़े कबीरा गुनाह के बारे में ना बताऊं? और कबीरा गुनाह, गुनाह कबीरा क्या है? वादा खिलाफी करना, सदका ना देना, सिला रहमी ना करना, या वालिदैन की नाफरमानी करना। ये सवाल इनके लिए हो गया। कोई बोल सकता है? फितरा देना, कर्ज देना और कर्ज लेना, या माफ करना। कौन सा अमल अल्लाह की गुस्से को ठंडा करता है और बुरी मौत से बचाता है? सही ना हमारा सवाल? मुफ्ती साहब, बच्चे लोग सीधा बैठो जी। और सदका देना जो है ये अल्लाह के गुस्से को ठंडा करता है और बुरी मौत से बचाता है। अगला सवाल 23वां सवाल गालिबन ये रहेगा। अभी उसे पहली क्वेश्चन पर है और यह तस्वीर के जरिए आपको जवाब देना है। जी 7 सेकंड बाकी हैं। 5 बच्चों ने सही जवाब दिया। कौन है वो 5 बच्चे? 1 2 3 4 5। खाते हो आप? अगर अम्मी कल बना देगी तो खाओगे शौक से? हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लौकी और कद्दू जो है वो पसंद था। कोई रास्ता नहीं, कोई रुकावट नहीं। जालिम, फकीर, हुक्मरा या मजलूम? जवाब आ रहे हैं मेरे पास बड़ी तेजी से। 7 जवाब आ चुके हैं। एक बच्चे ने जवाब दिया सही, वो उज़ैर हो सकता है? नहीं, ओहो, पहला जवाब गलत हुआ। कौन है? 24 सवाल सही दिया उज़ैर ने, एक जवाब गलत दिया। चलिए देखते हैं इस सवाल के बाद। स्क्रीन ले लीजिए इसका शॉट। पोजीशन पर है, आएगा नाम उज़ैर, ठीक है? वहां पर नाम लिख के आए हैं, वो रोशनी की वजह से आपको नजर नहीं आ रहा है, ठीक है? स्क्रीनशॉट लिया जरा। चलिए, इस तरह ये, इसमें हकम की जरूरत नहीं थी। ये ऑनलाइन आप लोगों ने इतने बेहतरीन तरीके से इस क्विज को देखा, हौसला अफजाई की बच्चों की। बच्चों, आपने भी बहुत अच्छा मुकाबला किया। गिरते हैं शह सवारी मैदानी जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले, ठीक है? तो आइंदा के लिए बेस्ट ऑफ लक। अच्छी मालूमात है आपकी। अब मैं मौलाना, इतना वक्त नहीं है कि हम लोग पेरेंट्स के लिए सवाल कर सकें। मौलाना स्किप करें क्या? आसिफ है, स्किप। पेरेंट्स के सवाल स्किप किए थे क्योंकि अभी मौलाना की दुआ भी होगी और वक्त भी आधा घंटा हम लोग अपने प्रोग्राम से लेट चल रहे हैं। इस सवाल के अंदर अगर कभी कुछ कमी पेशी हो, हम मादरत का इंसान हैं, बशर हैं, गलती हो सकती है, लेकिन हमने बहुत कोशिश की। मैंने उलमा कराम से भी इन सवाल की पहले तहकीकात की। गालिबन मौलाना मुफ्ती साहब कोई सवाल ऐसा नहीं था जिस पर एक शिकाल वगैरह हो, ठीक है? बेटा आप अपनी अपनी जगह पर जा सकते हैं। मुफ्ती आज़म महाराष्ट्र मुफ्ती अजीज़ रहमान फतापुरी हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है। तहे दिल से उनका शुक्र अदा करते हैं। अच्छा, हज़रत से पेशगी माज़रत के साथ हज़रत का एक मुख्तसर तारुफ आपके सामने पेश करना चाहता हूँ।
کہ یہ اللہ کا شکر ہے, اللہ کا فضل و کرم ہے کہ حضرت ہمارے علاقے میں مقیم ہے کانونگو میں. حضرت کو فقہ میں ید طولہ مہارت حاصل ہے. فقہ یعنی مسئلہ و مسائل میں, فتاویٰ میں. جو حضرات اردو زبان سے دلچسپی رکھتے ہیں ان کا اتفاق ہوا ہوگا. اردو زبان میں شائع ہونے والا ایک اخبار انقلاب کے نام سے, اس میں ایک کالم آتا تھا دین فطرت, اس کے اور آپ کے مسائل اس کا حل, اس نام سے ایک کالم آتا تھا. الحمدللہ 40 سال سے یہ فتاویٰ حضرت کے ہاتھوں سے شائع ہوتے ہیں. اچھا, حضرت کے اندر ایک چیز میں نے جو خاص دیکھی ہے کہ حضرت کے اندر بہت سادگی ہے, حضرت کے اندر بے تکلفی زیادہ ہے. اللہ مسلمان کو اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کرنا. اللہ آج کل کا جو ماحول ہے, تنگی ماحول ہے, اللہ اس کو امن سلامتی بدل دے. اللہ انسانیت کو ایسے تمام آزمائشوں سے محفوظ رکھ, تمام آزمائشوں سے اللہ بچائے رکھ. اللہ سب کو نیک و صالح بنا, ہمارے بچوں کو ہماری عملی اسلامی زندگی کا عملی نمونہ بنا. اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور اپنے سمجھ لینا. ان میں کام تصویر دے اس کو بھلائی کا صلی اللہ علیہ وسلم محمد وعلیہ وسلم.